आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। रॉ एजेंट की गिरफ्तारी के मामलात, पंजाब ऑपरेशन के असरात, अवाम के खदशात और नून लीग के ख्यालात, ये है वो बीट्स जिन पर बात करेंगे आज न्यूज बीट में मारूफ तज्जियाकार हसन निसार साहब से। फिक्री ज़रब अज़ब भी शुरू की जाए, क्योंकि उस फिक्री ज़रब अज़ब के बग़ैर आप इंतहा पसंदी के जरासीम को ख़त्म नहीं कर सकते। जहन पर खौफ की बुनियाद उठाने वालों, जुल्म की फसल को खेतों में उगाने वालों, गीत के शहर को बंदूक से ढाने वालों, फिक्र की राह में बारूद बिछाने वालों, जख्म अच्छा है कि नन्ही सी कली अच्छी है, खौफ अच्छा है कि बच्चों की हंसी अच्छी है, हम तरक्की में किसी से कम नहीं, काफरों ने उड़ने वाली मशीनें बना ली हैं, बदले में हमने उड़ने वाले बंदे बना लिए हैं, और ये उड़ने वाले बंदे मस्जिदों में, मज़ारों में, मंदिरों में, गिरजाघरों में, होटल्स में, शॉपिंग सेंटर्स में, पार्क्स में जाकर अपनी किसी ख्याली जन्नत की आस में उड़ जाते हैं, और फिर हमारे पास मासूम, बेगुनाह, लाचार और बेबस लोगों की, मासूम बच्चों की बेशुमार लाशें होती हैं, माँओं, बहनों और बेटियों के आंसू, सिसकियां और आहें होती हैं। लेकिन नहीं, इसके अलावा एक चीज और होती है, हुकूमत की जानिब से दी जाने वाली इमदाद, झूठे दिलासे, गम का बोझ अपने सीने पर महसूस करने का दावा और दहशतगर्दों के लिए बुजदली का ताना और सख्ती से निपटने का वादा। लेकिन अब इसमें एक चीज का और इजाफा हो गया है, और वो है शर्मिंदगी। दरिंदगी को ना रोक सकने पर शर्मिंदगी। अब सवाल यह है कि क्या सिर्फ इस एक मामले पर शर्मिंदगी है, या रॉ के अफसर की गिरफ्तारी के बाद पुरस्रार हुकूमती खामोशी पर भी शर्मिंदगी सामने आ सकती है? क्या पंजाब में रेंजर्स के ऑपरेशन में ताखीर पर भी शर्मिंदगी सामने आ सकती है? क्या दुनिया भर में पेट्रोल सस्ता होने के बावजूद पाकिस्तान में महंगाई पर भी शर्मिंदगी सामने आ सकती है? क्या T20 वर्ल्ड कप में शर्मनाक शिकस्त और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में पसंद नापसंद पर भी शर्मिंदगी सामने आ सकती है? लेकिन सवाल यह है कि हमारे अरबाब इख्तियार शर्मिंदगी का ये हरबा कब तक और कहां तक आजमाएंगे, और क्या इसके अलावा भी कुछ वो कर सकेंगे? परवेज मुशर्रफ के जाने के फसाने, रमजान शुगर मिल में मौजूद भारतीय कंसल्टेंट्स के अफसाने और इस्लामाबाद की फजाओं में एक बार फिर गूंजने वाले गो नवाज गो के तराने, साजिशें हैं या आजमाइशें? इसी तमाम सूरत हाल पे प्रोग्राम में बात करेंगे, और एक ब्रेक के बाद हमारे साथ मौजूद होंगे मुमताज दानिश्वर हसन निसार साहब। लेते हैं ब्रेक, देखते रहिएगा न्यूज बीट। हसन निसार साहब, अस्सलाम वालेकुम, और सर बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर योर टाइम। मोस्ट वेलकम जी। वालेकुम सलाम। हसन निसार साहब, आईजी पंजाब मुश्ताक सुकेरा कहते हैं कि वो लाहौर बम धमाके पर बहुत शर्मिंदा हैं। सर, क्या ख्याल है कि एक आईजी की जानिब से शर्मिंदगी का इजहार काफी है? क्या पंजाब पुलिस या खुद मुश्ताक सुकेरा साहब में इतनी अहलियत और सलाहियत है कि वो इस शर्मिंदगी के इजहार के अलावा भी कुछ कर सकें, या इनका जो पोर्टफोलियो है वो आईजी पंजाब के साथ साथ आईजी नदामत और शर्मिंदगी भी रख दिया जाए? चलें, उन्होंने तो फिर शर्मिंदगी का इजहार कर दिया। कुछ लोग हैं जिनको तो नदामत और शर्मिंदगी से भी कोई लेना देना नहीं है। मेरा ख्याल है कि लाहौर शहर के शहरियों की हिफाजत और उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए जितने लोग मौजूद हैं, उससे ज़्यादा नहीं तो कम अज़ कम मोरलेस प्लस माइनस उतने ही लोग, ये जो मुगलिया खानदान है नई किस्म का जी, इनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए। ये जो सानिहा गुलशन इकबाल पार्क के मौके पर हसन निसार साहब, एक बड़ी तल्ख़ हकीकत भी ये सामने ये आई है देखने में कि ये पंजाब का आधे से ज्यादा जो बजट है तो वो ये शहर लाहौर पे इस्तेमाल होता है, लेकिन एक हॉस्पिटल भी शहर में ऐसा नहीं है जो इतने बड़े हादसे या सानहे को संभाल सके। वही आप वाली बात कि ये जो पंजाब के तख्त के वारिस हैं, कहाँ है इनकी नजरें? सर, यहाँ बेडशीट्स अवेलेबल नहीं है। 70% बेडशीट्स हॉस्पिटल्स में नहीं है, बाकी उनके ऊपर खून के धब्बे हैं, और 80-80 साल का, 75 साल का, 70 साल का बूढ़ा वो ड्रिप का वो लेके कुर्सियों पे बैठे होते हैं लोग। जब मेट्रो शुरू हुई, टूथ एंड नेल मैंने अपोज किया, पै दर पै कॉलम लिखे, तो मेरे दोस्तों तक ने कहा क्या तुम्हें क्या प्रॉब्लम हो गया, मेट्रो तुम्हें क्यों लड़ गई है? मैंने कहा ये लोगों का खून पी रही है। एक तो खैर वैसे ये एक इलॉजिकल प्रोजेक्ट है और सब्सिडाइज्ड है। मतलब सब्सिडाइज करना है तो आटा करो भाई, कोई दवा करनी है, कोई इलाज करना है सब्सिडाइज, तो वो
تم لوگ کیا سبسڈائز کر رہے ہو؟ بنیادی طور پہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے پنجاب ایک راجواڑہ رہ گیا. لیکن حسن نثار صاحب، جس آپریشن کی آپ نے بات کی لاہور بام بلاسٹ کے بعد، یہ کراچی سندھ طرز کا جو آپریشن پنجاب میں شروع کیا گیا، تو 2-3 باتیں اس حوالے سے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی بے وقت ہے یا بر وقت ہے، پہلے ہونا چاہیے تھا؟ اور دوسرا، کیا اس آپریشن کو نون لیگ کی مکمل حمایت اور تائید حاصل ہے؟ اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس کا رزلٹ بھی کراچی آپریشن جیسا نکل سکے گا؟ نہیں، دیکھیں، یہ تو نکالنے والے ان کی ول، ان کی پرفارمنس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. باقی جہاں تک ان کا تعلق ہے تو یہ دیکھیں، ایک سادی سی بات ہے کہ میجورٹی انہی کے لوگوں کی الیکٹ ہوئی ہے لوکل باڈیز میں، یہ جو سو کالڈ عوامی اور سو کالڈ مقامی حکومتیں ہیں. تو آپ اندازہ لگائیں، انہوں نے خود اپنے کو بھی انتظامی اور مالی اختیارات سارے چھین کے یہ مقامی حکومتوں کے، ان کو انہوں نے بے دست و پا کر دیا ہے. وہ صرف میاں بیوی کے جھگڑے نپٹائیں گے یا کوئی ڈیتھ سرٹیفکیٹس یا کوئی برتھ سرٹیفکیٹس ایشو کریں گے. اس سے نفسیات کا پتہ چلتا ہے، بندے کی ذہنیت کا پتہ چلتا ہے کہ وہ شیئر کرنے میں، پاور شیئر کرنے میں بلیو کرتا ہی نہیں. 1 روپے سے لے کے ایک ادنا ترین چپراسی کی اپوائنٹمنٹ تک. کچھ حلقوں کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ یہ نون لیگ جو ہے نا، یہ پنجاب میں کسی بھی قسم کے آپریشن کے لیے تیار نہیں تھی، لیکن اب آپریشن ہو رہا ہے تو یہ مجبوراً ساتھ کھڑے ہیں یا ساتھ چل رہے ہیں. حسن نثار صاحب، وہ مجبوری کیا تھی آپ کے خیال میں؟ یہ کیوں نہیں چاہ رہے تھے؟ ویسے الزامات تو لگتے ہیں کہ کچھ بین آؤٹ فٹس کے لوگوں سے تعلقات ہیں، دوستیاں ہیں ان کی، یا کوئی ووٹ بینک کا خطرہ ہے. لیکن نہیں پارس، میں نے آپ سے پہلے عرض کیا، یہ نفسیات کا بگاڑ ہے، یہ جینز کا پرابلم ہے، جینیٹک، یہ ڈی این اے کا مسئلہ ہے. ان کو اتنا فہم اور شعور نہیں ہے کہ گھر نہیں چلتا جب تک آپ پوری طاقت، تمام تر طاقت کا ارتکاز اگر خاندان کے سربراہ کی ذات میں ہو جائے. یہ بھی فیصلہ وہ کرے کہ گاڑی کی سروس کب ہونی ہے، گھر میں کھانا کیا بنے گا، باورچی کون رکھے گا، چوکیدار. یہ اس حد تک اگر گھر کا سربراہ چلا جائے تو وہ گھر کلیپس کر جائے گا. یہ اس ملک کا آبادی کے اعتبار سے، وسائل کے اعتبار سے سب سے بڑا صوبہ یہ اس طرح چلانا چاہ رہے ہیں جس طرح مطلب ریڑا چلتا ہے، اس طرح تو پرچون کی دکان نہیں چلتی. وجہ صرف وہی ہے کہ یہ کسی کو اقتدار میں شریک کرنا، عوام سے لے کے کسی اور تک آپ چلے جاؤ، یہ شرکت اور شراکت اقتدار میں یہ بالکل ایک فرعون. بلکہ میں تو سوچتا ہوں کہ جو نمرود، شداد، فرعون، انہوں نے اتنی بڑی امپائرز، یہ ڈیفینیٹلی کنسلٹ کرتے ہوں گے، چونکہ زندگی سوائے مشاورت کے ہے ہی کچھ نہیں. بندے نے اپنے بچے کا رشتہ طے کرنا ہوتا ہے، وہ چار دوستوں سے مشورہ. جی حسن صاحب صاحب، کیا یہی وجوہات ہیں جو آپ بتا رہے ہیں، جو یہ اتنے عرصے سے تقریباً کوئی 80s کے بعد سے یہ ہیں، ہر کچھ عرصے کے بعد برسر اقتدار آ جاتے ہیں، پھر یہی وجوہات ہیں؟ نہیں، دیکھیں، ایک تو پرویز مشرف صاحب کا احسان ہے کہ انہوں نے قوم کو بریک دلوائی. وہ جو 12 اکتوبر 99 کا آپریشن تھا، اس کے بعد کچھ سکون رہا ہے. 8 سال قوم کو سانس لینے کی مہلت ملی ہے، اس کو بریک ملی ہے. اس کے بعد پرپیچولی دیکھ لیں آپ، یہ پہلے بھی یہ 7.5 سال پلس ہو گیا اب یہ بیٹھے ہیں، اور مجھے دور دور تک یہ غیر فطری بات ہے. سو اس کا انجام بھی غیر فطری ہی ہونا ہے. سر، ایک اور بریک ہو سکتی ہے؟ آپ کو ایسے آثار لگ رہے ہیں ایک اور بریک کی ضرورت ہے؟ ایک اور بریک ہو سکتی ہے پھر؟ نہیں، ضرورت تو بہت زیادہ ہے. اور میں کوئی وداؤٹ منسنگ ورڈز، میں نے کبھی ماما گیری، چاچا گیری میں نے کبھی نہیں کی جمہوریت کی، چونکہ وہ ہے ہی نہیں. مجھے اس لفظ سے نفرت ہے. I can admire ڈیموکریسی، لیکن اس کے نام پہ آپ میرے ساتھ فراڈ کرو گے تو وہ تو میں نہیں مانتا. سو میں تو مدتوں سے یہ کہہ رہا ہوں کہ اس ملک کو دوبارہ ٹریک، ابھی آپ نے سندھ کی دیکھ، چھوٹی باتیں ہیں، یہ لوگ ان پہ غور نہیں کرتے کہ ایک لڑکے کو نقل کرتے ہوئے ایگزامینیشن ہال سے نکالا گیا، وہ مسلح بدماش لے آیا اور اس نے باقی بچوں کے بھی پیپرز لے کے پھاڑ دیے. آج کی خبر تھی کہ پینشن کسی کی اگر 500 ہے، اس کے آگے ایک 5 ایڈ کر کے، وہ بہت ہی لمبا سکیم ہے، کوئی بہت ہی گھپلا ہے. اچھا، جو انہوں نے یہ ادھر کیا ہے، ایک خبر میں آپ کو بتاؤں،
جی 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 آپ نے دو خبروں کا ذکر کیا نا. ایک خبر اور آپ کے ہم گورننس کی بات کریں نا پورے ملک میں ہی سر, یہ کل سندھ کے شہر عمرکوٹ میں نا گینگ ریپ کے کیس کا مقامی جرگے میں فیصلہ سنایا گیا. حسن نثار صاحب, فیصلے کے مطابق متاثرہ خاتون کو 30 من گندم بطور جرمانہ دی جائے گی. متاثرہ 30. جی سر جی. تو سر یہ ایک خاتون کی عزت کی قیمت, یہ 30 من گندم. آپ اتنی دور سندھ میں پہنچ گئے, یہاں کیا ہوتا ہے؟ چلے جاتے ہیں, وہ ایک فوٹو سیشن ہوتا ہے, بچی کے سر پہ ہاتھ رکھا جاتا ہے, اس کو 2-4 لاکھ کا چیک پکڑا دیا جاتا ہے. تو 30 من گندم کی بجائے یہ 300 من گندم پہ وہ معاملہ کر دیتے ہیں. آپ دیکھو نا, ہمارا میڈیا بھی یہی کہہ رہا ہے. میں وہ ٹی وی پہ بھی دیکھ رہا تھا, وہ ٹیکس چل رہا تھا کہ جی یہ بڑا وحشیانہ اقدام ہے اور یہ قیمت لگائی ہے. آج کو خاتون بھی چلا رہی تھیں اس پہ کہ یہ قیمت لگائی گئی ہے ایک بچی کی اور فلانا. میں سوچ رہا ہوں کہ بھائی is this the first time انہوں نے اس کو چیریٹی سٹیٹ بنا دیا ہے. جب مرتے ہیں مردے کو اتنا دے دو, جو شدید زخمی ہے اس کو اتنی بھیک دے دو, جو کم زخمی ہے اس کو اتنی بھیک دے دو. کسی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, اس کے کوٹھے پہ جاؤ, اس کے ساتھ تصویر بنواؤ, اس کے سر پہ ہاتھ رکھو اور دوسرے ہاتھ سے اس کو چیک پکڑا دو. یہ سب چیریٹی سٹیٹ, یہ مذاق ہے. کرتا کون ہے, کس لیول پہ ہوتا ہے؟ تھوڑا سا اگر آگے بھی چلیں حسن نثار صاحب, پرویز رشید صاحب جو ہمارے وزیر اطلاعات ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ فکری ضرب عضب کے بغیر دہشت گردی کا خاتمہ مشکل ہے. یعنی اب حسن نثار صاحب آپریشن کے 2 حصے ہو گئے ہیں, ایک ہے فوجی اور ایک ہے فکری. تو اب جو فوجی ضرب عضب ہے وہ تو فوج کر رہی ہے نا, جو فکری ضرب عضب ہے سر یہ کون کرے گا؟ کیا آپ سمجھتے ہیں, آپ نے اتنی ابھی بات کی لیکن اس بارے میں کیا خیال ہے, کیا اس حکومت کی فکر میں اتنی اہلیت اور صلاحیت ہے کہ یہ فکری ضرب عضب کر سکے؟ بڑی خوبصورت بات کی آپ نے, اور مجھے زیادہ اچھی اس لیے لگی کہ میرا پرسوں کا کالم یہ تھا کہ فوجی اور فکری ضرب عضب. اس میں سوال ہی میں نے یہ اٹھایا تھا کہ بھائی فوجی جو ضرب عضب ہے وہ تو الحمدللہ کامیابی سے وہ جانے دے رہے ہیں, اپنا کام کر رہے ہیں بہت پروفیشنل طریقے سے, بڑی کمٹمنٹ کے ساتھ, اور اس کے ریزلٹس بھی آپ کو دکھائی دے رہے ہیں. تو یہ فکری کس نے کرنا ہے؟ اور بنیادی طور پہ یہ فکری ہی دیکھیں, خود پرویز رشید سے لے کے جنید جمشید کو تو I don't like him, he's a fake, وہ تو نیم خواندہ سا آدمی ہے کہ پہلے گانے بیچتا تھا, اس نے کوئی اور سلسلہ شروع کر لیا ہے. لیکن جتنی توہین اور تذلیل اور بدتمیزی کی گئی خود پرویز رشید کے ساتھ, it was really painful. جو جنید جمشید کے ساتھ ہوا, جس طرح یہ جانوروں کی طرح اس پہ حملہ آور ہوئے, that is again ridiculous. انجام دیکھو آپ, یہ جس طرح انہوں نے وائنڈ اپ کیا ہے, ایک سکول آف تھاٹ. آج میں چوہدری نثار صاحب کی پریس کانفرنس سن رہا تھا, دیٹ میک سینس. لیکن دوسری طرف میسج کتنا بھیانک گیا ہے کہ غلیظ ترین گالیاں دے کے, دھما چوکڑی مچا کے, چولہے ہلا کے, ایک وہ سو کالڈ جو زون بون ہے یا جو بھی اسے ڈی یا جو چوک پہ کر کے وہ آرام سے سیٹیاں مارتے ہوئے گھروں کو چلے گئے. تو آپ نے بیسیکلی میسج کیا دیا ہے. ایک طرف دیکھا جائے تو ٹھیک ہے, مذاکرات ہوئے, کوئی لکھا پڑھی نہیں اور جان چھوٹ گئی, ان کو صرف پیسے دے دیا. بٹ دوسری طرف جو میسج کیا ہے یہ ہے بنیادی طور پہ فکری ضرب عضب. یہ کس کو آپ سمجھائیں گے اور کس کا کام ہے؟ میرا خیال ہے یہ بھی الٹیمیٹلی فوج کو ہی کرنا پڑے گا. سر اچھا یہ میں آپ کو بتاؤں, ان میں دم نہیں ہے, ان میں سکت نہیں ہے. سو فکری ضرب عضب کا کمال کی بات ہے نا کہ منسٹر انفارمیشن کا وزیر, جس کے خود اپنے ساتھ بدتمیزی روا رکھی گئی جو بہت ہی افسوسناک تھی, وہ کہہ رہا ہے کہ فکری کرنا ہوگا. کرنا ہوگا کیا ہے؟ آپ ہی تو لوگ ہو, آپ کرو. اس پہ زیرو انیشیٹو ہے, وہ سارا کاروبار ایز اٹ از اسی طرح چل رہا ہے. اس لیے میں نے عرض کیا کہ الٹیمیٹلی فوج کو اگر دکھائی دیا, جو کہ دکھائی دے جائے گا کہ ان کی قربانیاں رائے گاں
जाने की तरफ मामला जा रहा है तो फिर फिक्री का भी वही बंदोबस्त करेंगे तो करेंगे, इनके बस की बात सर नहीं वैसे है, इसके लिए इनसे कोई जरूरी उम्मीद था, ना देखिए ना कि नेशनल एक्शन, आप जो फिक्री ज़र्ब अज़ब की बात करें तो उसके लिए नेशनल एक्शन प्लान पे भी तो अमल होना चाहिए था। क्या वो उस पर नेशनल एक्शन प्लान पे कोई एक्शन होता हुआ नजर आ रहा है? फिर क्या तवक्को की जाए इस हुकूमत से, जो हुकूमत निस्वा के बिल पर जिसने घुटने टेक दिए, वो और क्या करेगी सर? क्या ये मदरसा रिफॉर्म्स कर सकेगी? जो आप बातें कर रहे हैं ये कर सकेंगे? ये इनसे उम्मीद रखी जाए इस तरह? देखें, ये तो इस काबिल भी नहीं है, वो स्लिप ऑफ टंग था, ये सोच के बोला गया था, मुझे नहीं पता, जब इन्होंने कहा कि पाकिस्तान को लिबरल बनाएंगे जी। अच्छा, वो टिपिकल ये जो एक एलिमेंट है इस मुल्क में, वो जूतों समेत सर पे चढ़ गए, मजा आ रहा है, इनके सांस सूख गए, कोई इन्होंने उसका जवाब नहीं दिया। हालांकि सादा काम है, सादा तरीन काम है कि प्राइम मिनिस्टर डिक्शनरी खोल के इन अकल के अंधों के आगे रख देते कि ये डेफिनेशन है लिबरल की। ये चूंकि अनपढ़ लोग हैं, लिबरल एक लफ्ज का पता नहीं इनको क्या मतलब इनके दिमागों में बैठा हुआ है। अगर उसके डिक्शनरी मीनिंग्स आप देखें तो उनका और इस्लाम का आपस में कोई क्लैश किसी तरह का दूर पार का बनता ही नहीं, बल्कि मुताबिकत है। लेकिन एक दफा कह के कि जी लिबरल बनाएंगे पाकिस्तान, मेन स्ट्रीम बुलडोज करो इनको, मैंने तो कहा रैम दम, वीड दम आउट। ये दुनिया में सुकड़ के वाकई एक ग्लोबल विलेज ही है ना जी। लाइव उधर ओबामा साहब बात कर रहे होते हैं, इधर दुनिया बैठ के देख रही होती है। इसमें या तो आपने शूदर बन जाओ या अपना पाकिस्तान उठाओ और मरीख पे चले जाओ, लेकिन प्रॉब्लम ये है मरीख पे भी वो आपसे पहले पहुंचे हुए हैं। ये हुकूमती, ये जो आप बातें करेंगे हुकूमती रेट की नाकामी है या 4 दिन के बाद इस धरने का उठकर चले जाना, ये हुकूमत की कामयाब हिकमत अमली है? क्योंकि ये तो यही समझ रहे हैं ना, चौधरी निसार और सागदार और ख्वाजा सारफी क्या कर रहे थे वो भी आपके सामने। नहीं उसमें पर एक एतबार से अगर आप देखो, लेकिन वो मेरा ख्याल है वो माइनर है। दूसरा मेरे नजदीक वो एक माइक्रो एक मैक्रो लेवल है इसका। माइक्रो ठीक है, कोई बंदा नहीं मरा, कोई जख्मी नहीं हुआ, चलो जान छूट गई, इनका तो भरम क्या रह गया, वो भी जान छूटी, खस कम जहां पाक। चलो अब अप्रोच देखो आप, उसका एक मैसेज तो ये गया पूरी कौम को, पूरी दुनिया को, कि ये किसी जोगे है नहीं थे, वो मजाकरात करके गए हैं। ऐसे अच्छा, दूसरा पहलू देखो, एक मिनट, दूसरा पहलू बहुत ही खौफनाक है। मुझे नहीं पता है ठीक है गलत है, मैं कोट कर रहा हूं प्रेस को, चूंकि मैं सोशलाइज बिल्कुल नहीं करता, आई डोंट मीट पीपल, ठीक है। अखबारों में ये और टीवी पे मैंने देखा है कि जी वजीर दाखिला ने कहा कि हम ये डी चौक या जो कुछ भी है, ये रेड जोन, इसको डिमोलिश करके इसको रीबिल्ड करेंगे, रिकंस्ट्रक्ट करेंगे और इस तरह करेंगे कि आइंदा यहां को धरना ना दे सके। सुभान अल्लाह, यानी कैसा सिखाशाही वाला फैसला है कि भाई हम हैंडल नहीं कर सकते, ये मिस्त्री मजदूर इंजीनियर्स आके कोई इस तरह की फसील खड़ी कर दे। मैंने आज लिखा है, मैंने को पुराने जमाने में किलों के गिर्द फसीलें होती थी जहां वो शहर पना होता था, तो मैंने कहा कोई इस तरह का बना लो, ऊपर मेट्रो चला लो और इस तरह प्रोटेक्शन। यानी क्या अजीबो गरीब फैसला है कि वो तो उसको प्रोटेक्ट नहीं कर सकते, उसको संभाल नहीं सकते। सर तो ये क्या ये उसको डिमोलिश करके। एक और बात हसन निसार साहब, आप बिल्कुल ठीक बात करें और हुकूमत की साइड पे बात करें, लेकिन हमारे यहाँ भी ये क्या मिजाज बन गया है कि अगर किसी के पास कुछ लोग हैं या अगर वो कुछ मजमा इकट्ठा कर सकता है तो वो जमा करता है और उठ के इस्लामाबाद को मफलूज कर देता है, फिर अब अपनी शराइत मनवाता है। दुनिया को पाकिस्तान में जो हो रहा है वो तमाशा देखने को मिलता है और हुकूमत ये मुज़ाकरात का लॉलीपॉप देती रहती है। सर फिर ये चीजें ऐसे ही चलती रहेंगी या इसका कोई हल है? अब ये सूरत हाल जो नैरो डाउन होके उस तरफ जा रही है कि यहाँ अब या चंद खानदान, पलड़े में एक तरफ चंद खानदान है, दूसरी तरफ पूरा पाकिस्तान है। इस मुल्क के जो करते धरते हैं जी, उनको ये फैसला करना है, कर लें। मतलब जिसके पास ताकत है वो फैसला कर ले या करवा ले और हुकूमत मान जाएगी। हाँ, तो ऐसी हुकूमतें होती हैं, ऐसी हुकूमतें होना चाहिए हसन निसार साहब। नहीं, ये हुकूमतें हैं नहीं, ये मुहिम जोई, ये बदनसीबी की दास्तानें हैं। आप अंदाजा लगाएं, घर बैठे बंदा तन्हाई में सोचता है तो अपने अंदर एक नदामत, एक शर्मिंदगी, एक जिल्लत और अहानत का एहसास होता है कि 5 साल मेरे मुल्क का चेहरा आसफ जरदारी रह गया यार। बंदा हिल जाता है। बंदा किसी के घर पैगाम भी भेजता है तो
ढंग का बंदा ढूंढता है यार, बंदे को कहता बेटा चला जाए, कुछ छोटा भाई चला जाए, बंदा खुद चला जाए, मेरा यानी अंदाजा लगाएं कि जिसका चेहरा ऐसा होगा वो जिस्म कैसा होगा. So for good 5 years, सोचने की बात है बिल्कुल. face of this country was Mr. आसिफ अली जरदारी. कमाल है, ये मेरे मुल्क का चेहरा था. तो दुनिया तो देखती और सोचती जरूर होगी कि अगर चेहरा ऐसा पाकीज़ा है तो माशाल्लाह जिस्म कैसा हो. सर शायद हम ही लोग नहीं सोचते हैं. जरा ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद मजीद कमालात की भी बात करेंगे, क्योंकि आप जानते हैं ना हसन निसार साहब, पाकिस्तान में इश्यूज की कमी नहीं है, एक के बाद एक वाकयात होते रहते हैं. तो मजीद इश्यूज पे बात करेंगे ब्रेक के बाद. लेते हैं ब्रेक, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट. हसन निसार साहब, वैसे क्या ख्याल है कि ये बलूचिस्तान से रॉ के एजेंट जो गिरफ्तार हुआ है, सर ये कितनी बड़ी कामयाबी है? हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप इस पे खामोश क्यों है? वो पुरजोश बयानात देने वाले जो वुज़रा हैं वो खामोश क्यों हैं, चुप क्यों हैं, वो कहाँ पर हैं? सियासी महाज पे वो हलचल क्यों नहीं है? बिल्कुल ऐसे ही जैसे भारतीय सरकार करती है. उनका तो हर वजीर पाकिस्तान पे इल्जाम लगाना अपना फर्ज समझता है, वो भी बगैर सबूत के. सर हमारे पास तो सबूत भी हैं, फिर वो जारहानापन क्यों नहीं है हसन निसार साहब? देखें, उनकी खामोशी का जवाब तो जो खामोश हैं वही दे सकते हैं जी. अचीवमेंट ये बहुत ज़बरदस्त है, परफॉर्मेंस बहुत ज़बरदस्त है, और हाथ भी बड़ा भरपूर डाला गया है. गवर्नमेंट इसको किस हद तक लेके जाती है, लेके जाना चाहती है, इट इज़ फॉर द गवर्नमेंट टू डिसाइड. एक और बात मैं आपसे पूछना चाह रही हूँ, ये भूषण यादव जो भारतीय एजेंट है, रॉ का एजेंट है, इसकी गिरफ्तारी के बाद ये भारतीय जो शहरी हैं इनके हवाले से बात चल निकली है ना, तो पता ये चला है कि जो हमारी हुक्मरान फैमिली है, शरीफ फैमिली, इनकी रमजान शुगर मिल के लिए इन्होंने कोई 40 के करीब कंसल्टेंट्स और इंजीनियर्स को भारत से बुलाया है और उनको वीवीआईपी प्रोटोकॉल दिया जाता रहा और बहुत से कानूनी तकाजों को बाईपास कर दिया गया. तो हसन निसार साहब क्या ख्याल है, क्या भारत से ही इन लोगों को बुलवाना जरूरी था? पैसे भी हैं, वसाइल भी हैं, किसी चीज की कमी नहीं है, भारत से ही क्यों सर? अब अगर इन्होंने टेक्नीशियंस इनको या इंजीनियर्स या कोई भी, मुझे नहीं पता इसकी तफसीलात क्या है जी. तो ये उनका हक है भाई. पाकिस्तानियों को, पाकिस्तानी लेबर अगर महंगी है तो दफा करो. सर अगर उसमें कोई मशकूक निकल आए, अगर उसमें कोई रॉ का एजेंट निकल आए, हसन निसार साहब कौन जिम्मेदार होगा सर? एक सेकंड, मैं उसी तरफ जा रहा था. ये इसमें तो कोई हर्ज नहीं है अगर ये लीगल है और इसकी तमाम तर जो कानूनी और दीगर मामलात हैं, अगर उनको मुकम्मल तौर पे ऑब्जर्व किया गया है, किसी शय को बाईपास नहीं किया गया, कहीं कोई चीटिंग नहीं की गई, कहीं को फ्रॉड नहीं किया गया, कहीं को टेम्परिंग नहीं की गई, तो आई थिंक इट इज वेरी फेयर. लेकिन बीच में आपने एक जुमला बोला है, मुझे चूंकि सारी सूरत हाल की तफसीलात नहीं पता, इसलिए मैं बड़े मुख्तात अंदाज में कमेंट कर रहा हूं. लेकिन अगर ये हुआ है तो फिर इनको और बहुत सारी चीज़ों के, पता नहीं कौन किसने पिछले दिनों कहा था, अब पता नहीं परवेज इलाही साहब ने ये बात की थी कि भी तुम साड़ियाँ भेज रहे हो, वो वहाँ से दहशतगर्द भेज रहे हैं, या वो वहाँ इस मुल्क में अनरेस्ट फैलाने के लिए, इसकी तोड़ फोड़ के लिए बंदे भेज रहे हैं, तुम साड़ियाँ और तोहफे भेज रहे हो. तो वो फिर ये सारी चीज़ों को कि ये जाते हैं तो बरखुरदार भी साथ होता है, फिर कोई जैसे क्लोज डोर मीटिंग्स भी होती हैं, वहाँ के कारोबारियों से भी मिला जाता है. फिर आप इन सारे नुक्तों को, बचपन में होता था ना कि एक नुक्ते डॉट्स, हाँ जी, के इनको मिलाएंगे तो तस्वीर बन जाएगी. तो फिर ऑल दीज थिंग्स, इन सबको अगर आप मिलाओगे तो एक तस्वीर बन जाएगी. ठीक, आप खुद फैसला कर लें कि वो तोते की तस्वीर है या कुत्ते की तस्वीर है या मैना की तस्वीर है या भेड़िए की तस्वीर है. बिल्कुल ठीक, आपने जो वो डिसाइड आप खुद कर लें. कारोबार की अब बात की तो फिर कुछ और बात भी होना चाहिए ना कारोबार की, चूंकि शहबाज शरीफ साहब फूड एक्सपो का इफ्तिताह करते हैं और हसन निसार साहब कहते हैं कि संडे हो या मंडे रोज खाओ 2 अंडे. और आपके इल्म में है कि ये शरीफ पोल्ट्री है, शरीफ क्वालिटी चिकन है, शरीफ फीड मिल है, शरीफ डेयरी फार्म्स हैं, इन सब में शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो डायरेक्ट शेयर होल्डर हैं. और यकीनन आपके इल्म में ये बात भी है कि अंडे, दूध और ये जो जितने भी डेयरी प्रोडक्ट्स हैं इनकी कीमतों में बहुत इजाफा हो रहा है. तो क्या हसन निसार साहब ये जो हुक्मरान हैं इनको इस तरह से बिजनेस करना चाहिए? यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं होगा? ये जो लोग हैं ये तो बुनियादी तालीमात के, ये अच्छा बात सुने, ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की बात है. अगर आप हुक्मरानों की शुगर मिलें
یہ سارے مافیاز وہاں کرنے کیا جاتے ہیں؟ آپ کو بات نہیں سمجھ میں آتی. یہ اگر کوئی ٹیکسٹائل ہے, کوئی پولٹری ہے, کوئی شوگر ملز ہیں, یہ ہیں کن کی؟ یہ عوام کی ہیں, نہیں انہی کی ہیں. تو ظاہر ہے یہ وہاں بیٹھ کے ان کے نہیں, یہ دیکھ کیسے ہو سکتا ہے بھائی. وہ کسی نے کہا تھا نجد کے صحرا میں لوگ بیٹھے تھے تو مجنو دیوانہ وہاں پھر رہا تھا, اس نے دیکھا یہ روز رات کو بیٹھے ہوتے ہیں, تو ایک دن اس نے کہا کہ بھائی آپ لوگ رات گئے تک یہاں کیا کرتے ہو؟ میں تو مجنون کہتے ہیں مجھے, میں تو پاگل آدمی ہوں, میں تو پھرتا ہوں, تم تو معزز لوگ کیا کرتے ہو؟ انہوں نے کہا ہم نجد کے گورنر کا انتخاب کرنا چاہ رہے ہیں, اس کا فیصلہ کر رہے ہیں کس کو ہونا چاہیے. تو اس نے بڑے بھول پن سے کہا, اس نے کہا میری لیلا کو بنا دو, رولا کیا ہے؟ آپ میری بات سمجھ رہی ہیں؟ تو اگر شوگر ملز کے مالکان وہاں بیٹھے ہوں گے, ٹیکسٹائل ملز کے, پولٹری, یہ سارے مافیاز سارے اگر ان کے لوگ بیٹھے ہوں گے, بھائی میں بیٹھا ہوں گا, میں بھی یہی کروں گا. تو سر پھر یہ کیا ہے, یہ جو اسحاق ڈار صاحب نے کل ٹاسک فورس بنائی ہے؟ میں اپنے آپ کو بری ذمہ نہیں قرار دے رہا, میں تو کہوں گا کہ اینکرز کی لاٹریز نکل آئیں, رپورٹر اپ گریڈ ہو جائے, ہمارے جتنے ٹیکنیشینز ہیں ان کے نیوز روم کے بندے, ان کی موجیں لگ جائیں, ان کو پلاٹس مل جائیں. یہ میرا سب سے پہلا, دیکھیں بات سن, میں دیانتداری سے کہہ رہا ہوں, آئی ایم ناٹ کڈنگ, میرا سب سے پہلا دھیان ہی لکھنے پڑھنے کی طرف جائے گا, میڈیا کے لوگوں کی طرف جائے گا کہ یار میں پہلے اپنی برادری کا تو کچھ کروں. اور ایک بات یاد رکھیں, یہ بالکل آپ ذہن میں رکھیں کہ ذاتیں اب نئی بن گئی ہیں. یہ غریب عوام ہے, جاہل لوگ جو اس چکر میں ہیں, یہ رائی ہیں, یہ گجر ہے, یہ جاٹ ہے, یہ چیما ہے, یہ چٹھا ہے, یہ بٹ ہے, یہ کوئی بٹ چٹ نہیں ہے. اب ایپٹما ایک ذات ہے, جو ٹیکسٹائل کا کام کرتے ہیں وہ ایک برادری ہے. ٹھیک ہے سر, اب وہ ایک ذات ہے, ٹھیک ہے نا. جو ملاسس کا کام, جو شوگر مل مالکان ہے, وہ ایک مافیا ہے, وہ ذات ہے. وہاں جٹ بھی چلا جائے, وہاں بٹ چلا جائے, وہاں رائن چلا جائے, وہاں کوئی چلا جائے, وہ سن بھی ہو جائے گا سارا کچھ. وہ یہ نہیں کہے گا میں نے جٹوں کو نہیں لوٹنا, یا میں بٹ کو نہیں لوٹنا, نہیں. یہ اس کر کے اس ملک پہ یہ ایک برادری ہے جو قابض ہے. ٹھیک ہے, یہ ڈیفرنٹ جو مافیا ہے, ان سے پاک کرنا فلانا, یہ پتہ نہیں ایسی وہ پاک کرنے کے لیے وہ شاید وہ اسحاق ڈار صاحب نے پھر وہ ایک ٹاسک فورس بنائی نا, معلوم کرنے کے لیے کہ پولٹری اور دودھ کی قیمتوں میں اضافہ کیا ہو رہا ہے. بتائیے حسن نثار صاحب, کیا یہ ٹاسک فورس ان لوگوں پہ ہاتھ ڈال سکے گی سر؟ کہاں ایسے ہو سکتا ہے؟ بہرحال تھوڑا سا ٹائم کم ہے حسن نثار صاحب, ایک دو باتیں آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں تو بات کیجیے, میں ایک دو باتیں اور آپ سے کرنا چاہ رہی ہوں. نہیں, میں یہ کہنا ہوں کہ لوگوں کو سمجھ لینا چاہیے کہ یہ ہم عوام جو ہیں وہ ذاتوں برادریوں میں بٹے ہوئے ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, کہ جو چینی بنانے والا ہے وہ سارے ایک ذات ہے, وہ اب یہ ماڈرن ذاتیں بنی ہیں, نئے سرے سے بن رہی ہیں. ٹھیک ہے, بن چکی ہیں. جی سر, کہا جاتا ہے کہ ہم لوگوں میں کتنا اختلاف کیوں نہ ہونا, جب یہ کرکٹ میچ ہوتا ہے تو ہم ایک قوم بن جاتے ہیں. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج یہی کرکٹ شدید ترین اختلافات کی زد میں ہے. کوئی کوچ کو, کوئی کیپٹن کو اور کوئی سلیکشن ٹیم کو قصوروار کہہ رہا ہے. لیکن آپ نے ایک بات دیکھی کہ نجم سیٹھی پہ سب کا اتفاق ہے. کیوں حسن نثار صاحب, یہ نجم سیٹھی صاحب کی ایسی کیا خدمات ہیں؟ دیکھیں بات سنیں بھائی, وہ پیا من بھائی جو کوتوال کی لاڈلی ہوگی, پیا من بھائی کا ایک ایکسپریشن ہے, تو ظاہر ہے بھائی وہ قریبی ہیں, کرونیز ہیں, تعلقات ہیں آپس میں. لیکن اس میں کچھ تھوڑا ہمارا بھی, تھوڑا نہیں بہت زیادہ, بلکہ ہمارا زیادہ. اب یہ کیسی عجیب و غریب سے لوگ ہیں ہم. اس کو پہلے تو بھائی یہ انٹرٹینرز ہیں, پلیئرز ہیں, بس ٹھیک ہے, اعتدال میں رہو. حکم ہمیں یہ ہے, ہم باتیں تو بہت کرتے ہیں, عمل ان کی کسی ایک بات پہ بھی نہیں کرتے. اعتدال اور میانہ روی کا حکم ہے عبادت میں بھی. ہم ادھر ایکسٹریم پہ, پہلے تو اس لڑکے کو شاہد آفریدی, مجھے تو کرکٹ سے ویسے ہی چیڑا ہے, مجھے تو نہ اس کی سمجھ ہے نہ مجھے کوئی دلچسپی ہے, میں ویسے بات کر رہا ہوں. پہلے تو بوم بوم کر کے اس کو ساتویں آسمان پہ چڑھا دیا. اچھا اب اس کو ڈوم بنا دیا, ڈوم آفریدی ہے, اس کو ذلیل کر کے رکھ. اچھا اب نئی خبر آئی ہے, میں حیران ہی رہ گیا ہوں کہ ایک ایٹ اے سرٹن سٹیج, وہ سیانہ ہے, وہ شاہد آفریدی کو عمران خان نے پی ٹی آئی جوائن کرنے کا, وی ٹرنڈ اٹ ڈاؤن. اس کا کیریئر چل رہا تھا. اب خبر آئی ہے سبحان اللہ کہ وہ پی ٹی آئی جوائن کر لے گا, چونکہ اب اس کا کیریئر موسٹ پرابلی گوئنگ ٹو اینڈ.
एट अ वेरी वेरी मिजरेबल नोट. सो हमारा अपना भी तो क्या मजे का. अच्छा, कोई इतना गैरतमंद नहीं था, किसी में इतनी हया, किसी में इतनी ग्रेस नहीं थी. वो कहते हैं कि जी अच्छा हाँ, इसके नतीजे में कि उसने पीटीआई ज्वाइन करने से इनकार कर दिया. प्राइम मिनिस्टर ने कहा इनको, अपने सब जो जितने भी हैं ये चमचे करचे, कि खबरदार शाहिद आफरीदी कप्तान होगा और सिर्फ वही होगा. नतीजा ये हुआ कि शाहिद आफरीदी ने, एक मिनट, शाहिद आफरीदी ने डिसिप्लिन की धज्जियां उड़ा दी. जी. इन सबको जूते या जॉगर, क्रिकेटर्स जॉगर्स पहनते हैं, जी जॉगर्स ही पहनते हैं, जॉगर्स की नोक पे रखा. वो बाकी सारे के सारे वो ये सारी जिल्लत, वो क्या है यार. असलम गुरदासपुरी का शेर है, जिंदगी इतनी गनीमत तो नहीं जिसके लिए अहदे कम ज़र्फ की हर बात गवारा कर. सर थोड़ा सा टाइम कम है, आप कुछ खूबियों की वजह से एमक्यूएम को भी पसंद करते हैं. क्या ख्याल है, ये जो मुस्तफा कमाल हैं जो कह रहे हैं ये दुरुस्त कह रहे हैं, और जो ये करना चाह रहे हैं वो कर सकेंगे हसन निसार साहब? देखें, पहली बात ये है, मैं करता था, करता हूं जी, और करता रहूंगा. मेरे नजदीक एमक्यूएम का, आप उनको जो मर्जी कहें, एक कारनामा उनका बहुत बड़ा है. वो है लोअर मिडिल क्लास के पढ़े लिखे अच्छे बच्चों को, मेहनती बच्चों को असेंबलियों तक लेके जाना जहां मखसूस माफियाज की टोटल मोनोपोली है. ये तो एक रुख हो गया. अब आपने कहा है मुस्तफा कमाल. मैं पर्सनली मुस्तफा कमाल को जानता हूं. आई रिस्पेक्ट हिम, आई लाइक हिम. मेरे छोटे भाइयों की तरह हैं. और एमक्यूएम वालों को भी अजीबो गरीब सूरत हाल है कि कल तक वो खुद इनकी जफियां और पपियां बड़ी रोमांटिक किस्म की खूबसूरत फोटोग्राफ्स अवेलेबल हैं, गले लगाया हुआ. फिर एंड ऑफ द डे जब ये मेयर के तौर पे फारिग हुए तो सिंस ही डिडंट हैव एनी हाउस ऑफ हिज ओन, तो पार्टी की तरफ से इनको घर जरूर, तो इतना इनको ग्लैमराइज किया गया और ये और वो सारा. अच्छा, मैंने हमेशा बहुत कल्चर्ड, बहुत पढ़ा लिखा, बहुत ज़हीन, बहुत कमिटेड और ऑनेस्ट बंदा पाया है. मैं बाकी लोगों को इतना नहीं जानता. हाँ, अगर ये वेल मीनिंग लोग हैं, जो कि हैं पढ़े लिखे लोग हैं, तो वक्त के साथ साथ चीजें सामने आ जाएंगी. वक्त तो हर चीज को सामने ले आता है. आखिरी बात, हसन चार साहब, आपके ख्याल में परवेज मुशर्रफ साहब का जाना क्या ये किसी डील का नतीजा है, या मियां नवाज शरीफ ने खुद को मुस्तकबिल के चैलेंजेस से बचाया है, उस दबाव से खुद को बचाया है जो मुकदमा चलाने के हवाले से उन पे था? देखें, ये डील वील तो नहीं है ना, इन्होंने कोई इस तरह का मामला है. सीधा साधा प्रेशर है. आप भी जानती हैं, मैं भी जानता हूं. जी बिल्कुल. Why go into any details? और बात सुने, मैंने शुरू में जब ये हुआ है तो मैंने चीख के कहा था कि तुम जलील होगे सारे के सारे. वो हया, ये आर्टिकल 6 गद्दारी, ट्रीजन, कत्ल से बड़ा हाई ट्रीजन, इससे बड़ा तो होता ही को नहीं. अपने आर्मी चीफ के बारे में कुछ शर्म करो. मैं गद्दार तो कभी यह्या खान को मैंने नहीं कहा. गैर जिम्मेदारी और बात है, नालायकी और बात है, लैक ऑफ विजन, लालच, हवस, इक्तदार, सब कुछ है. हमारा को बंदा गद्दार तो देखें, अभी आपने बात की है कि ये रमजान शुगर मिल वगैरह, मैंने तो इनके बारे में कभी इस तरह की बात नहीं की. एक बार अहमदियों के बारे में इन्होंने कोई सॉफ्ट बात की थी, तो कुछ लोगों ने कहा ये दारा इस्लाम से खारिज है. मैंने बहुत बुरी तरह रिएक्ट किया था. ठीक है, कि कोई हया करो. दारा इस्लाम तुम तो ऐसे खारिज कर रहे हो दारा इस्लाम से मियां नवाज शरीफ को, जैसे तो कोई खारिज भी नहीं करता. चलें सर, वो जनाब मुशर्रफ साहब भारत मुल्क से बाहर चले गए हैं. हमें सोचना चाहिए कि मैं इलाज करा के वापस जरूर आऊंगा. लेकिन एक आखिरी बात, अब आप देखें जनाब मुशर्रफ ने, बिल्कुल जी, जनाब मुशर्रफ ने, जस्टिस इफ्तिखार चौधरी हैं, मार्क माय वर्ड्स, ही विल कम बैक. आना भी चाहिए उनको. He will come back. ठीक है. अच्छा सर, आखिरी बात, ये जनाब मुशर्रफ हैं, जस्टिस इफ्तिखार चौधरी, उसके बाद मुस्तफा कमाल और अब जमशेद दस्ती, इन सब ने अपनी अलग अलग पार्टीज बनाकर मुतालबा किया है ये जो सदारती निजाम है उसका. क्या ये आपको मुतालबा बेवक्त की रागनी लग रही है, या इसमें कोई दम, कोई कशिश लग रही है? हसन निसार साहब, क्या कहीं से इसके लिए कोई कोशिशें हो रही हैं सर? किस चीज में? सदारती निजाम के लिए सर पार्टीज बनाई और फिर मुतालबा किया इसका, प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. मैं जाती तौर पे तो मैं सदारती पर्सनली तो मैं इन माफिया से, इन छछूंदरों से, इन ये पेशावर में नहीं जो खूनी चूहे पैदा हो गए, उनको खून लग गया मुर्गियों का तो खूनी हो गए. तो इस एलिमेंट से इस मुल्क की जान छुड़ानी बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है.
اور ملک کو میرا خیال ہے یہ قریب لائے گا. اس میں اس پہ ایک اچھی ڈیبیٹ پچھلے دنوں عطاء الرحمان صاحب کا بڑا خوبصورت آرٹیکل تھا. اس پہ ڈیبیٹ ہو, اس پہ جو اس کے کچھ سائیڈ افیکٹس یا آفٹر افیکٹس ہو سکتے ہیں ان کو پری ایمپٹ کیا جائے. سسٹم بہتر ہے. باقی رہ گیا پارٹیاں, تو مصطفیٰ کمال کی تو پارٹیاں ہیں, ٹھیک, وہ رہ گئے اپنے جج صاحب, چیف ترے جانثار, وہ بے شمار وغیرہ والا, وہ تو کہانی ختم ہے. ٹھیک اور ہے. وہ اپنا جو ہے یہ لگ رہا ہے معصوم عمران بچہ خان سے بھی بابر. کوئی امید نہیں ہے ویسے آپ کو, ان کا ٹریک صحیح ہے, وہ صحیح ڈائریکشن میں جا رہے ہیں, یا اس سے بھی اب آپ ہوپ لیس ہے در بھی ہر چیز؟ نہیں, عمران تو ڈیفینیٹلی, آپ کوئی کسی کو پسند آئے نہ آئے, ہی از دی اونلی ریالٹی. ٹھیک. اب اس ملک میں مین سٹریم پارٹیز تو رہ ہی دو گئی ہیں, نون لیگ ہے اور پی ٹی آئی ہے. اس کو تو میں کچھ سال 1.5 سال پہلے پیپلز پارٹی کو, بلکہ شاید اس سے بھی پہلے میں نے مرحومہ مغفورہ, جی بالکل, یہ تو ٹھیک. پیپلز پارٹی کو تو بھول جائیں. جی سر, بہت شکریہ, ٹائم ختم ہو گیا پروگرام کا. بہت شکریہ سر, اپنا خیال رکھیے گا. ملکی مفاد, عوامی مفاد اور حکومت اور فوج کے الگ الگ پیچ, کیا ہمارے یہ مسائل کبھی اتفاق رائے سے ختم ہو سکتے ہیں؟ سوچئے گا اس پر. اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس جہاں زیب کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.